वास इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आंखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? यकीनन उम्मीद है कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। आज मुहर्रमुल हराम की 8 तारीख़ है, 1446 है। और कल जो है वो आज के कल की फ़जीलत के बारे में आपको बता दूं कि आशूरा की क्या फ़जीलत है। 10 मुहर्रमुल हराम को आपने कौन कौन से लजीज़ खाने बनाने हैं, किस तरह अपने दस्तरखान को वसी करना है, किस तरह अपनी जो है वो आपने अपनी रिस्क को वसी करना है, इसके बारे में क्या हदीस है और हमने क्या करना है और क्या नहीं करना है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। वीडियो को आखिर तक ही देखिएगा विदाउट स्किपिंग के, और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है, जैसा कि आपने थंबनेल से देख ही लिया होगा कि 10 मुहर्रमुल हराम को आपने कौन से पकवान पकाने हैं। अच्छा, पकवान पकाने हैं, लजीज़ खाने बनाने हैं, तो क्यों बनाने हैं, इसकी क्या लॉजिक है, इसके क्या वजह है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। दोस्तों, हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपना 10 मुहर्रमुल हराम को अपना दस्तरखान वसी करो। ठीक है, अब ये हदीस मौजू है, ज़ईफ़ है, मौक़ूफ़ है, मरफ़ू है, इसके बारे में हम बात नहीं कर रहे, बस हदीस है। हदीस को मैंने आपके सामने कोट कर दिया, जिसके बारे में ये है कि आपने क्या करना है। हदीस है, हदीस को मैंने आपके सामने कोट कर दिया है, जिसके बारे में ये है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि 10 मुहर्रमुल हराम को अपना दस्तरखान वसी करो, वसअत पैदा करो, कुशादगी पैदा करो। तो वसअत करना, कुशादगी पैदा करना के क्या मतलब है? इसका मतलब है कि दस्तरखान बड़ा कर दो, दस्तरखान को फैला के रख दो, ये मतलब नहीं है दोस्तों। इसका मतलब ये है कि लजीज़ खाने जो आप पसंद करते हैं, आम नॉर्मल डेज़ में आप खाने नहीं पकाते, आप आम ही कैजुअल खाने पकाते हैं, सालन, दाल, सब्ज़ी, रोटी, जो भी है, वॉटेवर आप जो भी पकाते हैं, नॉर्मल खाने पकाते हैं, तो और एक ही खाना पकाते हैं या ज़्यादा से ज़्यादा आप 2 पका लेते होंगे। ठीक है, तो अब उस दिन आशूरा के दिन आपने क्या करना है, बहुत सारे पकवान पका लेने हैं, जितनी आपकी इस्तेताअत है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप 100 पकवान पकाने खड़े हो जाएं, जितनी आपकी इस्तेताअत है, जितनी आपकी गुंजाइश है, 1, 2, 3, 4, 5 जो भी आपको आप पका सकते हैं, आप पकवा सकते हैं। खुद घर में बनाएं तो बेहतर है, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में। और फिर आपका चूँकि रोज़ा होगा तो आप दस्तरखान पर तमाम खाने असर के वक्त आप जब रोज़ा खोलें, मगरिब के वक्त जब आप रोज़ा खोलें, तो उस वक्त तमाम दस्तरखान पे अपने तमाम जो पकवान आपने बनाए हैं, खाने बनाए हैं, डिशेस बनाई हैं, उसको सामने रखिए। उसको सामने रख करके दस्तरखान पर बैठ करके अफ्तार के वक्त दुआ कबूल होती है। और आप ज़रूर दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला ये सब कुछ मैंने आपके नबी आपके कहने पर, आपने के नबी ने फरमाया था कि दस्तरखान को वसअत करो, मैंने अपनी वसअत कर दी है, अब आप इसमें वसअत डाल दीजिए, आप इसमें बरकत डाल दीजिए, तो अल्लाह पाक ज़रूर उसमें वसअत और कुशादगी करेंगे। और आपका नया आने वाला साल ज़रूर बहुत वसअत के साथ, रिज़्क़ की फरावानी के साथ, रिज़्क़ की कुशादगी के साथ होगा। और आप बहुत ज़्यादा, आपके रिज़्क़ के ज़राई खुल जाएंगे, आपका रिज़्क़ बढ़ जाएगा। कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये गॉड नोज़ बेटर, कि अल्लाह ही बेहतर जानते हैं कि वो कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा। तो इसके लिए हुक्म ये है कि आपकी जो भी इस्तेताअत है, आप उसके मुताबिक अपना काम कर लीजिए और रोज़ा रख लीजिए और अफ्तार अपने उन्हीं खानों से कर लीजिए। अच्छा, दूसरी बात इसके अंदर क्या आएगी कि आपने ये जो खाने बनाने हैं, तो ये इनके ऊपर कोई आपने नज़र नियाज नहीं करनी है। खुदारा नज़र नियाज मत कीजिएगा, बग़ैर किसी नज़र और नियाज के और बग़ैर किसी झाड़ फूक के और बग़ैर किसी मुबालगा आराई के, और किसी को बांटने बूटने की ज़रूरत नहीं है, और किसी को वो करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर कोई आपके पास मेहमान बन के आ गया तो बेशक आप उसके सामने रखें, उसको भी खिलाएं पिलाएं, ख़ुद भी खाए पिएँ, लेकिन ये जो बांटने बूटने की जो रस्म है, इसको खुदारा आप जो है वो स्प्रेड ना कीजिएगा। किसी के घर से कोई चीज़ आ रही है, कोई शरबत आ रहा है, कोई हलीम आ रहा है, कोई खिचड़ा आ रहा है,
ہے کوئی مٹھائیاں آ رہی ہیں، کوئی زردے آ رہے ہیں، کوئی شیرمال آ رہے ہیں، تو آپ کو یہ لینے کی ضرورت نہیں ہے اور آپ کو خود دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ 9 اور 10 تاریخ کی میں صرف بات کر رہی ہوں، 9 تاریخ کی بات نہیں کر رہی ہوں، اگرچہ چھٹی ہوتی ہے 9 تاریخ بھی قابل احترام ہے، لیکن 10 تاریخ کی میں بات کر رہی ہوں کہ آپ اپنا دسترخوان وسیع کیجئے، کشادہ کیجئے، اس کے اندر طرح طرح کے لذیذ پکوان بنائیے جیسے آپ عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے موقع پر بناتے ہیں اور مہمان نوازی کرتے ہیں۔ اگر آپ نے کسی کو انوائٹ کیا ہوا ہے تو آپ آٹومیٹکلی اس کی خاطر مدارت کرتے ہیں، تو وہ تو آپ کے آٹومیٹکلی آپ کی چیزیں بن جائیں گی۔ لیکن اگر آپ کسی کے گھر انوائٹ ہیں تو آپ بھی اپنی پاس سے کچھ نہ کچھ لے کر کے جائیں، 2 4 5 چیزیں جو بھی آپ کی وسعت ہے، آپ کی پاکٹ آپ کو پرمیشن دیتی ہے، آپ وہ لے کر کے جائیں اور ان کے ساتھ مل کر کے کھائیں۔ یہ نہیں ہے کہ یہ جو بانٹنے بوٹنے کا سلسلہ ہے نا، کہ شربت بنایا بانٹ دیا، حلیم بنائی بانٹنا شروع کر دی، اور یہ زردہ بنایا تو بانٹ رہے ہیں، تو بریانی بنا رہے ہیں تو بانٹ رہے ہیں، تو یہ بانٹنا بوٹنا نہیں ہے، یہ بانٹنا بوٹنا 9 10 کے علاوہ ہے۔ یعنی کہ باقی 363 دن جو ہے ان میں آپ بے شک بانٹیں۔ اسلام میں کوئی سیلیبریشن نہیں ہے، اسلام میں کوئی پرٹیکولر ڈے نہیں ہے کہ آپ نے اس دن جو ہے وہ پانی پلانا ہے، اس دن شربت پلانا ہے، اس دن آپ نے حلیم بنانی ہے اور آپ نے اس دن یہ کرنا ہے۔ یہ سارا کچھ کرنے کا حکم نہیں ہے۔ خدا را ایسی بدعات سے، ایسی چیزوں سے دور رہیے گا اور ایسا کوئی غلط کام نہیں کیے گا جو باعث برکت بننے کے بجائے باعث زحمت بن جائے، اور ہم ایسا کام کیجیے گا جس سے اللہ راضی ہوں، نہ کہ اللہ کو ناراضگی والے کام نہ کیجیے گا۔ کم از کم کچھ دن تو اپنے آپ کو ایوائڈ کیجیے، اپنے آپ کو روکیے گناہوں سے، تو آٹومیٹکلی آپ کے اندر یہ جرمز پیدا ہو جائیں گے کہ آپ آہستہ آہستہ سلولی گریجولی گناہوں سے بچنا شروع ہو جائیں گے۔ اور اسی کے ساتھ مجھے اور میرے اطراف کے اپنا اور اپنے اطراف کے لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا، کیونکہ 9 اور 10 محرم الحرام کو چونکہ نیٹ ورک بند ہوتا ہے، تو میں نے کہا میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ خدا را کوئی بھی غلط کام، کوئی بھی بدعت، کوئی بھی شربت، حلوہ، مٹھائیاں اور جو ہے وہ کوئی بریانیاں بانٹنا بوٹنا یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ کسی سے لینے کی ضرورت ہے، نہ کسی کو دینے کی ضرورت ہے۔ دسترخوان کو وسیع کرنا، کشادہ کرنا، وسعت والا کرنا، خیر و برکت والا کرنا، وہ صرف آپ کا اپنے لیے ہے۔ آپ اپنے لیے بنائیے اور اپنی فیملی کے ساتھ انجوائے کیجئے، کھائیے، اور آج کے دن بانٹنے بوٹنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ بدعت ہے، سخت گناہ ہے، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ کل بدعت ضلالہ، الضلالۃ الی النار، کہ ہر بدعت کیا ہے؟ گمراہی ہے، اور گمراہی ہمیں کیا کرنے والی ہے؟ جہنم کی طرف لے کے جانے والی ہے۔ تو خدا را اپنے آپ کو جہنم میں جانے سے بچائیے، اور ایسا کوئی کام نہیں کیجیے گا جو آپ کے لیے اب جہنم میں جانے کا باعث بنے۔ یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں، اس کو جو ہے وہ بہت زیادہ خیال کیجیے گا۔ دسترخوان کی وسعت اور کشادگی کا مطلب ہے کہ آپ نے اپنا بنانا ہے اور اپنا کھانا ہے۔ ہاں، اگر کوئی گیسٹ آپ کے پاس آ رہا ہے تو آپ اس کی خاطر مدارت میں پیش کر دیجئے، اور اگر آپ جو ہے وہ آپ کو ضرورت نہیں ہے کہ آپ کسی کے گھر اس کو سیلیبریٹ کریں گے یا اس کے گھر کسی کو ڈسٹریبیوٹ کریں گے۔ بنانے کا مطلب ہے کہ تھوڑی کم کوانٹیٹی میں بنائیں، اور جو آپ خود چکھ لیں، آپ کی فیملی کھا لے، اور اس کے بعد آپ اس کو پیک کر کے رکھ لیں۔ ہاں، سیکنڈ ڈے اگر آپ بانٹنا چاہیں تو اپنے اطراف میں جو بھی آپ کے ڈیزرونگ لوگ ہیں آپ ان کو دے سکتے ہیں، لیکن 10 تاریخ کو یا 9 تاریخ کو دینا جائز نہیں ہے، یہ بدعت ہے۔ تو اس سے بچیے گا، اور میرا اپنا اور اپنے اطراف کا لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔